आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है बे के दूसरे हरूफ के साथ कनेक्शन जिनमें हमारे पास बे की फैमिली आ जाती है, नून और या इसी में शामिल है। सबसे पहले हमारा बे का अलिफ के साथ कनेक्शन आएगा, जिसके लिए आपने मार्कर को ऐसे सीधा रखना है, ये इस तरह से, और आपने बाएं तरफ ये इस तरह से ऐसे एक स्ट्रोक बनाया। यहाँ से आपने मार्कर को सीधा रखते हुए ऊपर की तरफ ये इसी तरह से चले जाना है, जिसकी वजह से ये आपके पास एक मून शेप जैसा स्ट्रोक आएगा। अब इसके ऊपर आपने मार्कर को थोड़ा सा तिरछा करके ये इसके ऊपर अलिफ बना देना है। बे का अलिफ और लाम के साथ, गाफ के साथ, काफ और दूसरा काफ के साथ ये इसी तरह से स्ट्रोक आएगा। ये इस तरह से, ये ऐसे यहाँ तक। अब आप यहाँ पर आकर आपने मार्कर को थोड़ा सा तिरछा करना है और ये इस तरह से ये बे का स्ट्रोक बन गया, ये इस तरह। बे का आगे जो बे के साथ है वो है, आपने नोक से ये ऐसे बेबी स्ट्रोक बनाया जैसे हम अलिफ मदा में बनाते हैं, और यहाँ पर आपने बे को शुरू कर दिया, ये ऐसे, ये बे का नुक्ता और ये बे का नुक्ता। इसके ऊपर आप दो नुक्ते लगाएंगे तो ए बन जाएगी, तीन नुक्ते लगाएंगे तो से बन जाएगी, ये इस तरह से। बे का जो जीम के साथ जॉइंट है वो इस तरह से आएगा। आपने जैसे काफ का जो कश बनाते हैं, ये इस तरह से। काफ में हम ये कश की जो लेंथ है वो ज़्यादा होती है हमारे पास, और जब हम बे का जीम के साथ जॉइंट बनाएंगे तो इसकी जो लेंथ है वो कम हो जाएगी। लिखा सेम इसी मेथड से जाएगा, और यहाँ पर आकर आपने जीम का जो है ये इस तरह से जॉइंट बना देना। ये सारे जो रूफ़े तहज्जी हमने पिछली वीडियो में सीखे थे, तो जिन्होंने वो पिछली वीडियो नहीं देखी वो सबसे पहले पिछली वीडियो को देखें, फिर ये वीडियो। और जब हम बे का दाल के साथ जॉइंट लगाएंगे तो सेम इसी तरह से ये ऐसे, बस इसमें है ना थोड़ा सा सीधा है, और जब बे का दाल के साथ जॉइंट आएगा तो उसमें हमारे पास जो है ये इस तरह से थोड़ा सा तिरछा आएगा, ये ऐसे। यहाँ पर आकर हम सिंपली दाल को बना देंगे, ठीक है। बे का जब रे के साथ जॉइंट आएगा तो उसमें ये इस तरह से छोटा सा अलिफ बनाया, जैसे हम नून में पहले बनाते हैं, और फिर हम नीचे को और बाएं तरफ गए, फिर इसी तरह से हमने ये नीचे इस तरह ये रे बना दिया, ये इस तरह। इससे आगे आ गया हमारे पास रे। रे से आगे सीन और शीन का जॉइंट, इसी उसमें हमने ये इस तरह से पहले एक छोटा सा अलिफ बनाया, और इसके आगे हम एक, दो, ये इस तरह से हम तीन दंताने बना के और ये नून बना ये इस तरह से। इससे आगे अगर आप इसके ऊपर ये नुक्ते इस तरह से लगाते तो ये शीन बन जाएगा, और इससे ये इसी तरह ये इसका सवाद के साथ ज्वाइंट आएगा, ये इस तरह। ये इस तरह से आप आए, यहाँ से आपने सवाद को शुरू किया, और ये सवाद लिखा गया। ये यही वाला जॉइंट हम दोबारा इस्तेमाल करेंगे, जो कि टोई के साथ लिखा जाएगा, ये इस तरह। और ये हमने पहले अलिफ लिखा, और ये इस तरह से ये आ गया। अगर हम इसके ऊपर नुक्ता लगाएं तो ये जोए बन जाएगा। इससे आ गया है हमारा आइन। आइन में जो बे का यही वाला जॉइंट इस्तेमाल होगा,
یہ ایسے، اور یہاں سے آپ نو کی مدد سے اس طرح سے اوپر کو جائیں گے، اور یہاں پر آپ نے مارکر کچھ اس طرح سے اور پورے قد کا استعمال کرتے ہوئے یہ آپ نے آئین بنا دیا، اور یہ اوپر نقطہ لگائیں تو یہ گائن۔ اب یہی والا جوائنٹ ہم فے کے ساتھ استعمال کریں گے، یہ ایسے۔ اب جب ہم فے اور بے کو فے کے ساتھ جوڑیں گے تو جو فے کا جو ہیڈ ہے وہ ہم اس طرح سے بنائیں گے، یہ اس طرح، اور یہ آگے ہم فے کو کمپلیٹ کریں گے۔ کاف کا جو ہمارے پاس آئے گا وہ اس طرح سے، یہی والا جوائنٹ اگین، اور یہاں پر جا کے ہم یہ اس طرح سے کاف کو بنائیں گے۔ اب یہی والا جو جوائنٹ ہے ہمارا، یہ کاف میں بھی استعمال ہوگا، یہ اس طرح سے، یہ ایسے، اور یہاں پر ہم جا کر کاف کو بنا دیں، یہ اس کے اوپر اس کا کش آ گیا، یہ اس کے اوپر اس کا دوسرا کش۔ لام کے ساتھ بھی سیم اسی طرح سے، میم کے ساتھ جو ہم نے جیم کے ساتھ بنایا تھا سیم اسی طرح سے، یہ اس طرح سے۔ نون کا جو آئے گا وہ ہم پہلے یہ نوک سے ایسے بنائیں گے سٹروک، اور اس کے آگے ہم نون کو کچھ اس طرح سے جوڑ دیں گے۔ اچھا، ان سے آگے جو ہمارا جوائنٹ آتا ہے وہ واو کے ساتھ ہے، بے کا جب واو کے ساتھ جوائنٹ آئے گا تو یہ والا، یہ کچھ اس طرح سے اس کے اوپر، اس کے آگے بس آپ نے یہ اس طرح سے رے لگا دینی ہے۔ یہ پہلے ہم نے چھوٹا سا بنایا، پھر ہم نے وا کا ہیڈ بنایا، اور یہاں پر ہم نے رے بنا دی۔ جب بے کا ہے کے ساتھ جوائنٹ آئے گا تو یہ ہم سمپلی جس طرح سے ہم الف مدہ بناتے ہیں تو اسی طرح سے آ جائیں گے، یہ ایسے۔ پہلے ہم نے باریک سے موٹے کی طرف ایک سٹروک بنایا، پھر ہم یہاں سے سٹروک کو آگے باریک کر دیں گے، یہ ایسے۔ آگے ہیں چھوٹی یا میں ہمارے پاس یہ ایسے، یہاں سے آگے ہم یا کو شروع کر دیں، یہ نون آ گیا یا آ گیا، جو مرضی لکھ لیں۔ اور اس سے آگے جو ہمارا بڑی یا کے ساتھ جوائنٹ آئے گا وہ جس طرح سے ہم سمپلی یا لکھتے ہیں اسی طرح سے ہم یہ جوائنٹ بنا دیں، بس اس کے نیچے آپ نے ایک نقطہ بنانا ہے۔ اچھا، جب بے اور اس کی فیملی کا کوئی بھی حرف آپس میں آ جائیں گے تو ہم کچھ اس طرح سے اس حرف کو لکھیں گے، جیسے کہ مثال کے طور پر آپ ایک حرف لے لیں، بنیان لے لیں، بنیان میں بے یہ اس طرح سے آئے گا اور یہ نون آئے گا، ایک جوائنٹ ہم اس طرح سے بنائیں گے، اور جو دوسرا جو حرف ہے وہ ہم اس کی نوک سے یہ کچھ اس طرح سے بنائیں گے، تو یہ ہم نے یہ ایسے
یہ ہمارے پاس بنیاد اور یہ اس طرح سے ہمارے پاس آ جائے گا۔ ایک دفعہ ہم جب سمپل حروف کے دوسرے حروف کے ساتھ جوائنٹ سیکھ لیں گے تو پھر ہم حروف لکھیں گے جن میں ہمارے پاس بے کا کاف کے ساتھ اور جو دوسرے حروف کے درمیان جوائنٹ آتا ہے، جیسے کہ بے سے پہلے ایک حروف آ گیا اور کاف کے بعد ایک حروف آ گیا، اس طرح سے ہم الفاظ کو سیکھیں گے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔